पाकिस्तान में नहीं हो रहा था, पूरी दुनिया में हो रहा था। इसलिए कि सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद इनको अपने यूरोप की रिकंस्ट्रक्शन के लिए भी खाने पीने की जरूरत थी इनको, क्योंकि यूरोप जंग से तबाह हो चुका था, एग्रीकल्चर उसकी इतनी स्ट्रांग नहीं थी। इन्होंने पूरी दुनिया में एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट शुरू करवाए। मकसद यह था कि ये तमाम गरीब ममालिक खाना पीना और खुराक और गल्ला और गंदम पैदा करेंगे और हमें एक्सपोर्ट करेंगे। जी जैद साहब, दिस इज ऑल वेरी इंटरेस्टिंग, लेकिन इससे पहले हमें एक ब्रेक पे जाना है। वेलकम बैक व्यूअर्स। जैद साहब हमें बैकग्राउंड दे रहे थे एग्रीकल्चरल प्रोजेक्ट्स का जो 50s और 60s में शुरू किए गए। हम इसी पे डिस्कशन को कैरी ऑन करेंगे। देखिए, जैसे हमने आपको बताया कि 1950s और 60s में इन लोगों ने मंगला डैम, तबेला डैम, बड़े बड़े एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट्स पाकिस्तान में असिस्ट किए, फाइनेंसिंग की इन प्रोजेक्ट्स की। पूरी दुनिया में इन्होंने कई जगह पे किया। मकसद उन लोगों का यही था कि ये तमाम इलाके ये गल्ला पैदा करेंगे, ग्रेन्स पैदा करेंगे, फ्रूट्स पैदा करेंगे और हमें एक्सपोर्ट करेंगे और अपने आप को वो मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट्स की तरफ ले गए जिनको हाई वैल्यू उन्होंने, अपने आप को हाई वैल्यू भी, प्लस उनकी अपनी फूड सप्लाईज इतनी अच्छी सिक्योर होना शुरू हो गई इस पीरियड में हमारी तरफ से, प्राइमरी प्रोडक्ट्स हमसे लेके अपने आप को कॉम्प्लिकेटेड प्रोडक्ट्स। मगर 1974 के बाद जब से ये कैसेंजर प्लान 75 में फोर्ड ने अप्रूव किया है, आप देखिएगा कि पाकिस्तान में किसी बड़े एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट की तरफ ही हमको नहीं जाने देते हैं। हम उसकी तरफ आएंगे अभी, लेकिन जो बात हम एम्फसाइज करना चाह रहे हैं कि देखिए, इस वक्त दुनिया में डिलिबरेटली आलमी तौर पर कहत बर्पा करने का एक प्लान बना लिया गया है। पूरी दुनिया में कहत बर्पा किए जाएंगे। 5 साल से फूड सप्लाई इन्होंने एक मकाम पर रोक दी है लाके, ताकि इंसान की आबादी बढ़ रही है, फूड सप्लाई रोकी हुई है। डिलिबरेटली ये क्रॉप्स की सप्लाईज को ऊपर नहीं जाने दे रहे। 1100 बिलियन टन की फूड की कमी है दुनिया में। हालत अब यह हो जाएगी कुछ अरसे के बाद कि अगर अमीर ममालिक भी हैं लेकिन उनके पास एग्रीकल्चर प्रोडक्ट नहीं है और वो खरीदना चाहते हैं दुनिया से, तो इनको नहीं मिलेगी। सप्लाईज बढ़ जाएंगी, सप्लाईज बहुत महंगी हो जाएंगी, दुनिया में शॉर्ट हुई भी हैं। खुद यूरोप और अमेरिका में गल्ले की कमी है, क्योंकि ये कन्वर्ट करवा रहे हैं उस गल्ले को बायोफ्यूल्स में। उससे पहले इनका हाल यह था कि इनके पास इतना सरप्लस गंदम और गल्ला हुआ करता था कि ये हजारों टन समुद्र में फेंक दिया करते थे और आलमी मंडी में लेकर नहीं आते थे, इसलिए कि आलमी मंडी में कीमत कम हो जाएगी। इंसान बेशक लाखों भूखा मर जाता है से, लेकिन ये कीमत एक खास मकाम पर ऊपर रखना चाहते हैं, समुद्र में फेंक देते हैं, गरीब इंसानों को नहीं खिलाते। लेकिन जैद साहब, टेक्निकली इस सिनेरियो से तो हमारे जैसे मुल्कों को फायदा होना चाहिए जो कि एग्रीकल्चर प्रोड्यूस या प्राइमरी प्रोडक्ट्स पे जिनका इन्हिसार है। तो अगर ऐसा कहत आएगा या प्राइसेस बढ़ेंगी तो टेक्निकली तो फायदा हमारे जैसे। देखिए, हम आपको बताते हैं, बात इतनी सिंपल नहीं है। कॉन्सेप्ट हम उसको आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन हम साथ उससे पहले आपको जो बात इसको मुकम्मल कर लें वो ये कि जब एक जो हम बात क्लियर बता रहे हैं आपको, आप सारी कौम को ये बात अच्छी तरह समझ लेनी चाहिए कि आइंदा कहत का वक्त आने वाला है और कहत के नतीजे में जब मुल्कों में कहत पड़ते हैं तो बराह रास्त रिसोर्सेज के लिए लड़ाई होती है। जब रिसोर्सेज के लिए लड़ाई होती है तो जंगें बर्पा होती हैं। उसका एक्स्ट्रा फायदा जो इनको होता है, इस मुल्कों की पॉपुलेशन कम होती है, आबादी कम होती है जंगों के नतीजे में। इन्होंने रवांडा में लाखों कत्ल करवाए, कॉन्फ्लिक्ट करवाए। दुनिया का कोई इलाका ऐसा नहीं है जहां ये कॉन्फ्लिक्ट बर्पा नहीं कर रहे हैं गरीब ममालिक में फालतू आबादी कम करने के लिए। पाकिस्तान, जैसे हमने अर्ज किया कि 13 मुल्कों की लिस्ट में पाकिस्तान एक प्राइमरी टारगेट है इनका। और तीसरा तरीका जो इनका आबादियां कम करने का है और जो बहुत ही नापाक तरीका है वो बायोलॉजिकल वॉरफेयर है, बीमारियां फैलाकर। इस बात के कंफर्म शवाहिद मौजूद हैं कि एड्स वायरस इन्होंने लेबोरेटरी में तैयार किया था और सबसे पहले बेल्जियन कॉन्गो में, अफ्रीका में लोगों के जिस्मों में दाखिल किया इन्होंने और वहां से ये सारा एड्स पूरी दुनिया में फैला। इसका एक फायदा तो इनको ये होता है कि एड्स फैलता है पूरी दुनिया में, आबादी कम होगी। दूसरा फायदा कि एड्स की जो दवाइयां हैं, एंटी रेट्रोवायरल ड्रग्स जो हैं, जो एड्स के इलाज के लिए इस्तेमाल होती हैं, वो ये बनाते हैं। उनकी फार्मास्यूटिकल्स इनके पास हैं। अब बिलियन डॉलर्स का बिजनेस ये अलग मिलता है इनको, इंसानों को कत्ल भी करवाएं और अपनी दवाइयां भी बेचें, अपना कारोबार भी चलाएं। लेकिन जैद साहब, वंस अगेन अगर आप एड्स की बात करें, एड्स से सबसे ज्यादा नुकसान तो इन्हीं ममालिक को खुद हुआ है, बिकॉज एड्स का इंसिडेंस पाकिस्तान में तो इट्स थैंकफुली काफी लो, लेकिन अमेरिका में काफी ज्यादा। नोट कीजिएगा जो बात हमने आपको पहले कही थी, 2 बातें यहाँ नोट करने की। पहली बात तो ये कि ये यतखब्बत शैतान मिनल मस हैं, दीवाने हैं, बावले हैं बिल्कुल ये। आखिर जब दुनिया में ग्लोबल वार्मिंग हो रही है तो खुद भी तो तबाह हो रहे हैं उसके साथ। ये जब फ्लडिंग होगी ओशंस में, जब ग्लेशियर मेल्ट करेंगे तो खुद हॉलैंड और इंग्लैंड भी तो डूबेगा उसके साथ जाके। तो ये जो कुछ प्लान दुनिया के लिए करते हैं ये नाउजुबिल्लाह खुदा नहीं है, ये बेड़ा गर्क कर देते हैं इंसानियत का भी, फसल का भी, नस्ल का भी, और पूरी दुनिया में फसाद बर्पा करते हैं। और दूसरी बात यह कि एड्स से कौन मर रहा है इनके माशरों में? वो लोग जिनको, इतने माशरों में भी वो लोग जो लाखों मर रहे हैं, उनकी कोई हैसियत नहीं है, वो भी कीड़े मकोड़े हैं इनके लिए। आपने इनको ये कब समझ लिया कि अपने लोगों की बड़ी इज्जत और कदर करते हैं? ये इनकी लोअर क्लास है, वो इनकी वो लेबर कॉम है जिसको लाखों मर जाए तो इनको भी फर्क कोई नहीं पड़ता। जो इनके बड़े हैं वो तो रेट्रोवायरल ड्रग्स अफोर्ड कर सकते हैं, और वो तो जो खुद दवाइयां कंपनियां बनाती हैं। आपको मिसाल एक और देते हैं, देखिए एंथ्रैक्स 9/11 के बाद
امریکہ میں سینٹ میں اور کانگریس میں اینتھریکس کے لفافے وصول ہونا شروع ہوئے, اینتھریکس کا پوائزن جس کے اندر تھا. کسی مسلمان اسلامی جہادی گروپ نے یا کسی اور موومنٹ نے نہیں بھیجے تھے. بعد میں معلوم ہوا کہ خود انہی کے لوگوں نے وہ ڈسپیچ کیے تھے, مگر اس کے نتیجے میں پینک کیا کریٹ کیا کہ یو ایس ڈپارٹمنٹ آف ڈیفنس نے بلینز ڈالرز ورتھ آف اینتھریکس ویکسینز بنانے کے لیے اسٹاک پائل جمع کر کے رکھ لیے پورے امریکہ میں. اور مزے کی بات یہ کہ اینتھریکس بنانے والی جو ویکسین بنانے کی کمپنی تھی اس میں ڈونلڈ رمسفیلڈ کے شیئر تھے. You see, and this is how these people create alarm, ایک پینک کریٹ کرتے ہیں اور خود اپنے ریسورس اس سے بینیفٹ کرتے ہیں. دنیا میں جو قحط برپا یہ کر رہے ہیں اس کے جیسے ہم نے عرض کیا کہ فوڈ سپلائی کنٹرول کرنا ان کے لیے ایک فنڈامنٹل ایلیمنٹ ہے اس پوری دنیا میں آبادی کم کرنے کا, جنگوں کے ساتھ اور قحط برپا کرنے کے ساتھ اور بیماریاں نافذ کرنے کے ساتھ. برڈ فلو کا وائرس ہے, چاہے وہ اینتھریکس ہو, چاہے وہ ایڈز ہو, ہر جگہ ان کا سینسٹر ایسپیکٹ نظر آتا ہے. میں نے عرض کیا نا آپ کو کہ یہ آلموسٹ کنفرم ہے یہ بات کہ ایڈز انہوں نے لیبارٹری میں پیدا کر کے دنیا میں چھوڑا تھا تاکہ اس سے آبادی کم کی جائے دنیا کے ان ممالک کی, خاص طور پہ غریب ممالک مر رہے ہیں. امیر ممالک میں تو لوگ جو مر رہے ہیں, امیر ممالک میں جو لوگ مر رہے ہیں ایگزیکٹلی وہ ان کے اپنے لوور کلاس ہے جو ان کے نزدیک جس کی موت ان کے لیے فرق کوئی نہیں پڑتی. مگر یہ اس قدر ناپاک لوگ ہیں. اور اس کی مثال خصوصاً اب ہم پاکستان کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ دیکھیے اب ہم ڈائریکٹ بات کر رہے ہیں, پاکستان ایک ٹارگٹ لسٹ پہ ہے. پاکستان کے یہ آبادی بھی کم کرنا چاہتے ہیں, ہمارے ملک کو توڑ کے چھوٹے حصوں میں بھی تقسیم کرنا چاہتے ہیں. یہ ایک گلوبل گیم پلان ہے جس کا آغاز کیسنجر نے کیا تھا. اب اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. ہم آہستہ جا رہے ہیں اس بات کے اوپر اور تفصیل سے بار بار ایک ہی بات کو ایمفسائز کر رہے ہیں بیکاز دس از سم تھنگ دیٹ یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ ناؤ. انڈیا ہمارا پانی بند کر رہا ہے. انڈیا پانی اس لیے بند کر رہا ہے کہ انڈیا کے پاس بھی پانی کی کمی ہے. اس کو بھی معلوم ہے کہ اگلے چند سالوں کے بعد ایک قحط برپا ہونے والا ہے. بنگلہ دیش کا پانی انڈیا روک رہا ہے, وہ دریا جو بنگلہ دیش میں جاتے ہیں. انڈیا اپنے دریاؤں کو آپس میں ملا رہا ہے نہری نظام کے ذریعے. وہ زیادہ سمجھدار لوگ. انڈس واٹر ٹریٹی کو بریچ کر رہا ہے بغلیار ڈیم. ہم نے ان کے ساتھ انڈس واٹر ٹریٹی کی تھی اس دور میں کہ جب پانی کی فراوانی تھی, جب ہمارے یہاں ڈیم بن رہے تھے. اب دنیا میں پانی کا قحط ہے, آبادی بڑھ گئی ہے, فوڈ سپلائی کم ہو گئی ہے, فوڈ ریزروز کم ہو رہے ہیں. اب تو خریدنے بھی جائیں گے تو غلہ نہیں ملے گا, ملے گا تو 10 گنا قیمت میں ملے گا. اس صورتحال میں اگلی جنگیں دنیا میں جو برپا ہوں گی وہ پانی پہ ہوں گی. یہ یاد رکھیے گا. وہ قوم زندہ بچے گی جس کے پاس پانی کے ذخیرے ہوں گے. وہ قوم بچے گی جس نے اپنی فوڈ سپلائی محفوظ رکھی ہوئی ہوگی, جس کے پاس اپنا غلہ ہوگا, جس کے پاس اپنی گندم ہوگی. ایک بات ہم آپ کو بتا دیں, دیکھیں پھر ہمیں یہاں پہ یوسف علیہ السلام کی مثال دیتے ہیں. یوسف علیہ السلام کو اللہ کی طرف سے اشارہ کر دیا گیا تھا. اس وقت بادشاہ کو خواب آیا, اشارہ بادشاہ کو آیا کیونکہ یہ کام بغیر اتھارٹی اور بغیر پاور کے نہیں کیا جا سکتا. اس خواب کی انٹرپریٹیشن یوسف علیہ السلام نے دی, اور خواب کی انٹرپریٹیشن یہ تھی کہ 7 سال فراوانی کے ہوں گے. تمہارے پاس 7 سال کا مارجن ہے, غلہ جمع کر لو جتنا کرنا, کیونکہ 7 سال کے بعد 7 سال کا قحط آئے گا. اور وہ قحط اتنا خوفناک ہوگا کہ پورے خطے میں لوگوں کو غلہ اور کھانا اور گندم نہیں ملے گی. اور جس کے پاس جو سمجھدار ہوگا, جو اللہ کے دیے ہوئے اس اشارے کو سمجھ لے گا, وہ بچے گا. ورنہ قحط, بھوک, جنگ, بیماریاں, فاقہ تمہارے اوپر مسلط ہو جائے گا. یاد رکھیے گا, یہ وارننگ انٹلیکچوئل بیسس پہ بھی اور سارے جنگی اور جیو اسٹریٹجک صورتحال کو دیکھ کے بھی پاکستان پوری قوم کے لیے یہ وارننگ ہے. ہوشیار ہو جائیں اس بات پہ, اگلے چند سالوں میں خوفناک پانی کا قحط پڑنے والا ہے. اگلے چند سالوں میں جنگیں برپا ہوں گی پانی کے اوپر. زائنسٹ گیم پلان جو ہنری کیسنجر کا ڈیزائن کیا ہوا ہے پاکستان کی آبادی کم کرنے کا,